आपको कहता हूं कभी न छोड़ना अहले बैत का दामन। कितनी चीखने वाले का ये कुंडे शियों का तरीका है। आप कहते हैं ठीक है कि आप कहिए कि शियों का तरीका तो आप ना करें। नियत बदलती है तो अमाल बदलते। तो शिया नमाज पढ़ते तो क्या हम नमाजें छोड़ देंगे? शिया या अली का नारा लगाते हैं तो हम या अली का नारा लगाना छोड़ देंगे? क्या क्या छोड़ेंगे आप शियों की वजह से? और पहले सुन्नी है या पहले शिया है? सुन्नियत तो पहले है, हर मसलक बाद में है। तो उनके बाप की जागीर है अहले बैत, लगाए रखा है शिया शिया राफजी राफजी। ऐसे भी इमाम जाफर सादिक के कुंडे की नियाज शिया करते हैं, तो मिलादुल नबी तुम कहां कर लेते हो? अगर कुंडे की नियाज शिया करते हैं तो अबू बकर सिद्दीक का उसूल तुम कहां कर लेते हो? हमें बात उस वक्त समझ में आती कि जो शिया नहीं करते, अगर आपको उर्स भी मना लेते तो हम समझते कि चलो ठीक है कि आप करते हैं, लेकिन आप तो वो भी नहीं करते और कौम को शुबा डालते हो कि शिया करते हैं शिया करते हैं। शिया करते तो हम क्यों छोड़ दें? शिया हज को जाते हैं, हज को जाना छोड़ देंगे। शिया काबे का तवाफ करते हैं, छोड़ देंगे, सब उन्हीं के हवाले कर देंगे। न तोड़ना रिश्ता, क्योंकि हम बेअमल हैं। हम बेअमल है लेकिन निस्बत अच्छों से, और उस निस्बत की बरकतें हमें फौरन मिलती। तो अर्ज ये कर रहा था कि सैयदना इमाम जाफर सादिक हमारे बुजुर्गों की शिर्क अल्लाह के लिए कोई फेल खास हो, उसको किसी बंदे के लिए करना ये शिर्क। ठीक है, अगर कुंडे की न्याज अल्लाह के नाम पे होती हो, माज़अल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, वो किसी और का माज़अल्लाह बातिल माबूद होगा जो मर गया और जिसके नाम पे फातिहा होती हो। हमारे अल्लाह के नाम पे फातिहा नहीं होती। हमारा अल्लाह तो हय्यो क़य्यूम है, वो खुद जिंदा है, सबको जिंदगी देता है। तो शिर्क उस वक्त होता जब माज़अल्लाह खुदा की मौत होती, उसका उर्स होता और उसके नाम की न्याज होती, फातिहा होती। अब उसका नाम छोड़ करके लोग इमाम जाफर सादिक के नाम की करें तो ये शिर्क है। तो अल्लाह तो हय्यो क़य्यूम है, उसके लिए इबादतें होती है माज़अल्लाह, उसके इसाले सवाब की महफिलें नहीं होती। तो ये इसाले सवाब ही बता रहा है कि ये शिर्क नहीं है, शिर्क का तोड़ है। शिर्क कहना ये बहुत बड़ी बददयानती और ज्यादती है। अल्लाह अकबर। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, सैयदना इमाम जाफर सादिक अला जद्दी व अलैहि सलाम की न्यास की बरकतें मैं आपको क्या बताऊं, जो करते हैं उन्हें पता है। शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी, शाह अब्दुल अजीज, ये बड़े बड़े मुहद्दिसीन जिनके नाम की फातिहा करवाते थे और कहते थे कि हम कैफ और सुरूर महसूस करते हैं, जिनके नाम की न्याज दिलवाते थे। लेकिन हाँ, ये बात है कि 15 रजबुल मुरज्जब को हजरत इमाम जाफर सादिक का विसाल है या उनकी शहादत है, उस दिन कराएं तो भी अच्छा है। लेकिन अगर कोई 22वीं को ही कराता है तो फातिहा देने के लिए कोई दिन फिक्स नहीं है, जब चाहे करा लें। लेकिन अगर आप दिन भी फिक्स करें तो कोई भी गलत बात नहीं है। लोग कहते हैं दिन आपने फिक्स किया, खास किया कि 22वीं को पकाएंगे। हम कहते हैं अगर हमने खास किया कि 22वीं को पकाएंगे, हम मुजरिम है ना, आपने भी तो खास किया, उसी जुर्म में तो आप भी हैं। हमने पकाने के लिए खास कर लिया, तुमने न पकाने के लिए खास किया। मेहमान आते तो तुम भी पूरियां पकाते हो, लेकिन 22वीं के दिन नहीं पकाते हो। इसका मतलब हमने पकाने के लिए खास किया है, तुमने न पकाने के लिए खास किया है। तो खास तो दोनों ने किया है। अब आप किस मुंह से कहते हैं कि खास नहीं करना चाहिए? खास तो आप भी कर चुके हो। बोलते हो लेकिन समझते नहीं, बोल रहे हो लेकिन समझते नहीं। अब दिन खास करना कहां से साबित है? ये अल्लाह फरमाता है वज़क्किरहुम बिअय्यामिल्लाह, ए महबूब अल्लाह के बंदों को अल्लाह के दिन याद दिलाओ। हर दिन तो अल्लाह का है, पीर भी अल्लाह का, मंगल भी अल्लाह का, जुमा भी अल्लाह का। फिर अल्लाह कहते हैं अल्लाह के दिन अल्लाह के बंदों को याद दिलाओ। तो मुफस्सिरीन फरमाते हैं जिस दिन अल्लाह वाला पैदा हो या उसके साथ कोई खास वाकया हो या उसका विसाल हो, वो दिन को खास अल्लाह ने अपना दिन कहा है और उस दिन खास रहमतों का नुज़ूल होता है। और दिन खास करने का जहां तक के मामला है, अगर आप मदरसे का जलसा करते हो तो भी दिन खास होता है। आप पहले ऐलान करते हो ना, फला दिन फला मदरसे की खत्म बुखारी शरीफ है, यही है ना? अच्छा, एक बात मैं पूछता हूं, आप मुझे बताएं, बुरा नहीं माने,
تاکہ آپ کے ذہن و دماغ میں بات آ جائے. ہم جو ہے 22ویں کی نیاز کریں تو یہ بدعت. اس پہ کتنے قلم چلتے ہیں. رسول اللہ نے کیا, رسول اللہ نے حکم دیا, اس نے کیا, اس نے کیا, کتنی باتیں منطق لاتے ہو. ہم آپ سے ایک سوال کرتے ہیں, یہ ختم بخاری کیا کبھی رسول اللہ نے کیا؟ حضور کے کسی صحابی نے کیا؟ وہ فضول خرچی نہیں ہے. اس کے لیے کتنے خرچے ہوتے ہیں. یہاں سے مولوی آ رہے ہیں, وہاں سے آ رہے ہیں, وہاں سے آ رہے ہیں, اور بات کیا ہے, آگے کے 10-15 صفحات پڑھا دیے, اخیر کے 10-15 صفحات پڑھا دیے, ہو گئی ختم بخاری. ختم بخاری میں بھی چیٹنگ کرتے ہو, اور اس کے بعد جو کہتے ہو کہ ختم بخاری, ختم بخاری. ارے سنو, ختم بخاری شریف کرنے والوں, جہاں ختم بخاری رسول اللہ, جہاں فاتحہ جو امام جعفر صادق کی رسول اللہ نے نہیں کیا ہے, تو ختم بخاری بھی حضور نے نہیں کیا ہے. تو پھر تم کس منہ سے کہتے ہو کہ ایسا اور ویسا؟ اور پھر تمہیں سوچنا چاہیے یہ کہتے ہوئے کہ حضور علیہ السلام نے کیا. ارے وہ امام جعفر صادق حضور کے وصال کے 70 سال کے بعد پیدا ہوئے, تب حضور ان کے نام سے فاتحہ کریں گے؟ البتہ ایصال ثواب کا ثبوت جو ہے وہ حدیث میں دے دیا گیا ہے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم کسی کے کہنے میں نہ آئیں, لیکن ساتھ ہی ساتھ چونکہ ہم سنی ہیں اور ہم ہر صحابی کو مانتے ہیں, اس لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ 22 رجب کو جب آپ فاتحہ دلائے, امام جعفر صادق کے ساتھ ساتھ حضرت امیر معاویہ کا نام بھی اس میں شامل کر لے, کیونکہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کا وصال 22 رجب کو ہوا ہے. تو یہ فرق سب سے بڑا فرق ہے. رافضی امیر معاویہ کو کافر کہتے, گالی دیتے, اور ہم سنی امام جعفر صادق کے ساتھ حضرت امیر معاویہ کے نام کی فاتحہ بھی اس میں شامل کرتے ہیں. حضرت امیر معاویہ وہ ہیں, آپ یاد رکھیں, ہم اہل بیت کا بہت احترام کرتے ہیں, لیکن احترام کا مطلب معاذ اللہ کبھی یہ نہ لینا کہ تم صحابہ کو گالیاں دینے لگو. امیر معاویہ وہ صحابی ہیں جب دنیا سے جانے لگے تو آپ نے اپنے گھر والوں کو نصیحت فرمائی کہ اے لوگو, وہ پلیت تو نہیں تھا نصیحت کے وقت, وہ وہاں تھا بھی نہیں. یزید کو نصیحت نہیں کی, گھر والوں کو کی. تو آپ فرماتے ہیں جب میرا انتقال ہو جائے تو میں نے اپنی نجات کے لیے کچھ سامان اکٹھا کیا ہے. دیکھو یہ حضرت امیر معاویہ کا عشق رسول, کہتے ہیں کہ میں نے اپنی نجات کے لیے کچھ سامان اکٹھا کیا ہے. لوگوں نے کہا کیا؟ کہا حضور علیہ السلام نے ایک مرتبہ میرے سامنے ناخن تراشے تھے, تو میں نے وہ حضور کے ناخن لے لیے تھے, اور حضور کے موئے مبارک میں نے لے لیے تھے. تو جب میرا انتقال ہو جائے تو یہ ناخن, یہ موئے مبارک شریف میری زبان اٹھانا اور زبان کے نیچے رکھ دینا. قیامت کے دن اللہ مجھ سے پوچھے گا معاویہ کیا لایا ہے, عرض کر دوں گا تیرے حبیب کے ناخن کے تراشے ہیں, وہی میرے لیے نجات کا ذریعہ ہو جائے گا. اور حضرت امیر معاویہ سے یہ ثبوت بھی مل گیا کہ قبر کے اندر تبرکات رکھنا یہ صحابہ کی سنت ہے, یہ صحابہ کا طریقہ ہے.